बार इनके पीरो मुर्शिद हजरत उस्मान हारूनी ने कहा काम करो इधर, वो करीब आए तो बोले कल फजर की नमाज के बाद जब मैं अपने हुजरे से वजीफा करके निकलूंगा तब तुम मेरे सामने आ जाना। बोले क्यों? बोले उस वक्त जो मेरे सामने आ जाएगा वो जन्नती बन जाएगा। बोलो हाथ उठा के सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वो जन्नती बन जाएगा। अभी ये मुल्ला कहता है कि नमाज नहीं पढ़ता, नमाज पढ़ना जरूरी है, जो नहीं पढ़ेगा पकड़ा जाएगा, गिरफ्त होगी। लेकिन मुकाबले में क्यों ला रहा है? गारंटी देगा कि जाकर के नमाज पढ़ लेगा तो जन्नती ही हो जाएगा, गारंटी देगा। अरे कहाँ वुजू नहीं हुआ तो कहाँ रुकू नहीं हुआ तो कहाँ क्या फाइट हुआ, बहुत सारे मसाइल है उसके अंदर। ये देख वली का दरबार, बोले कल मेरे सामने आ जाना, जो मेरे सामने आएगा वो जन्नती हो जाएगा। लेकिन अकेले तू नहीं आ जाना, किसी को बताना नहीं। ये उन्होंने बताया। ये हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी इंसानों से बड़ी मोहब्बत रखते थे, वो ये नहीं चाहते थे कि कोई जहन्नम में जाए। आया गुलाम हसन कादरी ने लिखा कि गले में तब डाला और डालने के बाद पीटते चले गए, पीटते चले गए। हे सुनो, हंगामा किया। जब उसको पीटा आवाज हुई, लोगों ने कहा क्या बात है? कहा कल जो उस्मान हारूनी का चेहरा देख ले वो जन्नती हो जाएगा। सुभान अल्लाह, वो जन्नती हो जाएगा। अरे तुम लोग तैयार रहना, कल सुबह वजीफे के बाद उनका चेहरा देखना है। आओ देखो मुसलमानों, यही तो बताना है। उस्मान हारूनी का चेहरा, उनका अपना चेहरा तो है ही है, लेकिन चेहरे पे चमक, चेहरे पे चमक नूरे इलाही की है, चमक नूरे इलाही की है। जो उनका चेहरा देख लेगा वो जन्नती हो जाएगा। अब जब वो टाइम हुआ, नमाज से फारिग होते हैं, वजीफा पढ़ते हैं, वजीफे से फारिग हुए, दरवाजा खुला और जब बाहर आए तो क्या देखते हैं? पूरी भीड़ लगी हुई है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी खड़े मुस्कुरा रहे हैं। क्या कर दिया तुमने? हमने तुमसे कहा था किसी को बताना नहीं। पूरा इलाका उठा के ले आए। कहा हुजूर आपने कहा था बताना नहीं, लेकिन मैंने ये नहीं मुनासिब समझा तो मैं अकेला जन्नत में जाऊं, मैं रह जाऊं चलेगा, उम्मत मुस्तफा ज्यादा से ज्यादा जन्नत में चली जाए। सुभान अल्लाह। आप अंदाजा फरमाओ मुसलमानों, ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और ख्वाजा उस्मान हारूनी है। क्या बात है, वाह, ये बुजुर्गों की शान होती है। अभी आप कहो कि कुछ नहीं मिलता तो बोलो गलती है कि नहीं गलती, गड़बड़ी है कि नहीं गड़बड़ी है। अल्लाह समझ दे। ये तरह तरह की तकरीर करने वाले लोग रहते हैं जो उटांग पटांग बातें बोलते हैं। अल्लाह ताला इनसे महफूजो मामून फरमाए। हम कहते हैं चलिए ठीक है। ये अच्छा, सबसे पहली बात तो मैं ये तकरीर में इस तरह की बातें चैलेंज और ये सब करने का कायल नहीं। मेरा अपना उसूल है, जेकर किराए वो आओ तुरंत आ जाओ, समझवा हमसे डायरेक्ट बतलाइए। बोलो ठीक है ना? हाँ, तो ये जो दलील हमने पेश की कि ऐसा ऐसा फतावा रज़विया शरीफ से, आखिर इसका जवाब कौन देगा? कौन देगा? क्यों रोक रहे हो यार बेला वजह? आला हजरत ने अपनी दूसरी किताब में भी लिखा है। आला हजरत फरमाते हैं अगर बनियते तसद्दुक हो चादर तो एक से ज्यादा भी जायज है। तो ये सब जब जवाज का रास्ता आला हजरत ने दे दिया है तो एक ही पे काहे अड़े हुए हो? जितना जोर इस पे लगा रहा है और वहाबी के साथ बैठ कर गबर गबर खाए जाते हैं। और अब बाहर रोको तो क्यों? बोले वाला नहीं, एक खबीस है नापाक, वो हमारे इलाके में बोल करके आया है कि वहाबियों के यहाँ खा सकते हैं, खाने से कोई वहाबी थोड़ी हो जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तरह तरह की बातें बोल करके आया है। इस पर किसी की क्यों नहीं जबान खुल रही है? ये सख्त है कि नहीं है? उनके साथ खाना पीना अशद हराम है कि नहीं है? वो बेलगाम घोड़े की तरह चिल्ला रहा है और तुम्हारे मुंह बंद है। ये दीन नहीं, मक्कारी है, मक्कारी। दीन इसका नाम है, नबी की बात है तो इसका दौलत शोहरत सब कुर्बान कर दे, इसी का नाम। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसी का नाम दीन है। अभी क्या है? चादर को लेके मरा जा रहा है और वहाबियों के साथ बैठे।
बोलो गलत है आए? तो गड़बड़ी कर रहे हैं ना। एक छोटी सी बात को लेके भूख बवंडल, जो अशद हराम है उस पर नजर ही नहीं है। अल्लाह ताला हमको दीन की राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए और आला हजरत सरकार और मसाइल दीनिया पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हुजूर बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर, इनकी बारगाह में एक औरत आती है कैंची लेकर। काव लेके भैया कैंची, कहा थी कि हुजूर ये नजराना है आप कबूल फरमा लें। क्या नजराना? कैंची लेकर के आई, बोली कि ये नजराना है आप कबूल फरमा लें। सरकार बाबा फरीद ने कहा कैंची का कर हमी है, नजराना कैंची लेके आई। नजराने लाओ एक रहा तो ये कैंची ले जाओ, ये नजराना कबूल नहीं है। कहा हुजूर आप नाराज हो गए, शायद कोई छोटी चीज है, क्या लेकर के आऊं नजराना? बोले सुई ले आओ या सुई लेकर के चली आओ कबूल कर लेंगे। वो औरत जाती है एक सुई लेती है और सुई लेकर के आई। कहा ये नजराना? कहा लाइए। मुस्कुराते हुए कबूल कर लिया। उस औरत ने पूछा कैंची तो इतनी बड़ी चीज है, इतनी बड़ी चीज है, इससे महंगी चीज है, उसको लेकर के आई, आपने कबूल नहीं किया। उससे हकीर चीज, छोटी चीज सुई को आपने कबूल कर लिया। बाबा फरीद ने फरमाया सुनो, कैंची काटने के लिए है, अलग करने के लिए, और सुई जोड़ने के लिए है। हम काटने नहीं जोड़ने के लिए आए हैं। सुभान अल्लाह, जरा हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह। इसलिए मैंने इसे कबूल किया है। अल्लाह समझ गए और हमें बुजुर्गों की मोहब्बत में जिलाए, बुजुर्गों की मोहब्बत में उठाए। बड़ी ऊंची शान है। ज्यादा दूर कहाँ जाओगे? अपने घर में बैठ करके देख लो, ये सरकार मासूम मिल्लत है और यही रामापुर की सरजमीन है और रावी मौलाना महबूब अली है, काफी मुअम्मर बूढ़े। वो बताते हैं मेरे सामने की बात है। सरकार मासूम मिल्लत को एक जलसे में बुलाया गया वहां पे। जलसा तो हजरत बहुत करते थे पहले जाते, जलसे में बुलाया गया। पहले जमाना, अब जैसे आप पिंडाल ये लगाए हो वैसे पिंडाल लगा हुआ था, औरतें थोड़ी सी उधर बैठी हुई थी, लेकिन बीच में पर्दा नहीं था, पर्दे का इंतजाम नहीं था, इसे सामने सब दिख रहा था। पहले ये जनरेटर का नहीं था, गैस चलाते थे। का गैस चला करके प्रोग्राम करते थे। सरकार मासूम मिल्लत पहुंचे, पर्दे का एहतमाम जबरदस्त यहाँ पर, पर्दे का ख्याल जबरदस्त यहाँ पर। शरीयत जो है रोक रही है और शरीयत की पाबंदी मुकम्मल सरकार मासूम मिल्लत की बारगाह में। अरे अल्लाह के इज्जत की कसम, जिंदगी तूने देखा है, हमसे ज्यादा देखा है। तूने तो वजू कराया भी है, तूने तो पानी पिलाया भी है, तूने तो नहलाया भी होगा, तूने तो डांटे भी सही होंगी, तूने तो तारीफ भी देखी होगी। आप देखो न जाने कितने लोगों ने पानी पिलाया, वजू कराया होगा। मिशकात में हदीस पाक मौजूद है, एक आदमी जन्नत में जा रहा होगा, दूसरा टेस्ट करेगा कहाँ जा रहा है, कहाँ जन्नत में जा रहे हैं। ये आदमी बोलेगा ये जन्नत में तू अकेले अकेले जा। तो उसने कहा अरे हम की तू क्या हो के बिचो माए गयो यौम यफिरुल मरउ मिन अबीहि व उम्मिहि व अखीहि इला आखिरिह। इस तरह की आयत करीमा है। जिस दिन बाप बेटे से भागेगा, बेटा बाप से भागेगा, माँ बेटी से भागेगी, बेटी माँ से भागेगी, वो भयानक दिन यौम यहसनुहुल फज़उल अकबर व कतल यहसनुहुल फज़उल अकबर व ततलक़ाहुल मलाइका। फज़ए अकबर का दिन है, फज़ए अकबर का दिन है, सबसे बड़ा गमगीनी का दिन है। उस दिन बाप बेटे से भागेगा, बेटा बाप से भागेगा। ये बिचवन तू कहाँ से आई हो? बप्पा तो पहचान कैले है, तू कहाँ से पहचान? अम्मा के लगा गए कहन की थोड़े से नेकी दे जो तुम्हें कहा से किया हो। अम्मा नहीं छी अगले करल सा ई के बिचों में आई गयो कि हमहू बोले चलो जन्नत में।
تو کہا وہ تو ہار چچا بپا تو ہم نہ آئے ہوئے، رشتہ کون ہونا ہے تم سے؟ تب کاہے کے لیے کہہ رہا ہے کہ مجھے بھی جنت میں لے کر کے چلو؟ کون سا دعویٰ ہے؟ ای منے ہم میں جا کے مل گئے بیچوں تو ہوں آج لگائی دی ہو تو کہوں ہمارا نہ دعویٰ ہے۔ واہ، تو بولے نہیں، ارے آپ مہربانی کرتے، بولے کیسے، کون ہے تو؟ تب وہ کہے گا اما تعرفنی انا الذی وهبت لك وضوءا مشکات، مشکات، کیا تو نے میرے کو نہیں پہچانا؟ میں وہی ہوں جس نے دنیا میں تجھے وضو کرایا تھا، سبحان اللہ، ایک لوٹا پانی وضو کے لیے دیا تھا، تو اس کے بدلے مجھے بھی جنت میں لے کر کے چل۔ وہ سفارش کرے گا اللہ سے اور اس وضو کرانے کے بدلے جنت میں لے جائے گا۔ یہ میرے باپ کی عربی نہیں، مشکات کی عربی ہے، آمینہ کے لال کی آواز ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں کہہ سکتا ہوں آپ میں کتنے لوگ ہوں گے جنہوں نے سرکار معصوم ملت کو وضو کرایا ہوگا، پانی بھی لایا ہوگا، نہلایا ہوگا، انشاءاللہ تعالی کل اکیلے نہیں آئے۔ ایسا کھک گئے، کیا بات ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عرس مقدس، فیضان حضور معصوم ملت، فیضان حضور مشاہد ملت، فیضان حضور مظہر اعلی حضرت۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، انشاءاللہ تعالیٰ اسی کے صدقے میں جی ہاں تو بڑی شان ہے۔ وہ میں بتا کیا رہا تھا، وہ رواپور کی سرزمین، ہاں اور جلسہ جی، مولانا محبوب علی وہ بوڑھے جو بزرگ ہیں وہ راوی، ارے میرے سامنے کی بات ہے، اور ابھی 4-5 لوگ اور زندہ ہیں جنہوں نے آنکھوں سے دیکھا۔ کیا بات، اب لوگ کہہ رہے 4-5 لوگ ابھی زندہ ہیں جنہوں نے آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اب 4-5 مولانا محبوب علی ہوں، اب کہہ دو کہ سب جھوٹا ہی کہاتے ہیں تو سچا کہاں، تو کہاں سے آیا ہو؟ واہ، تم ہی اپنی سچا ہو، کیا ثبوت ہے کہ تم ہی سچے ہو؟ ظن المومنین خیرہ حدیث میں آیا، مسلمان کہتا ہے نہیں کہتا ہے؟ تو تو بولے گا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، تو ہم ہی کہتے کہ تو کہا تو جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بولنا ہی جھوٹ بولنا۔ سنیے، مولانا محبوب علی صاحب 4-5 لوگ بتا رہے ہیں اور بھی زندہ ہے۔ سرکار معصوم ملت کو بلایا گیا جلسے میں، ادھر پنڈال لگا ہوا ہے، مرد بیٹھے ہیں، ادھر عورتیں بیٹھی ہیں، بیچ میں پردے کا اہتمام نہیں ہے، کھلا ہوا ہے۔ سرکار معصوم ملت کی زندگی دیکھو، شریعت کے مطابق ہے، وضو کیا، فجر کا ٹائم ہے، بارش ہو رہی ہے تو نماز نہیں چھوٹ رہی ہے، آندھی آ رہی ہے تو نماز نہیں چھوٹ رہی ہے، حق تلفی نہیں ہو رہی ہے، زکات ادا ہو رہی ہے، غریبوں کی مدد ہو رہی ہے، طلبا کو مٹھائیاں دی جا رہی ہے، ان کے لیے کتابیں منگوائی جا رہی ہے، ان کی مدد کی جا رہی ہے، کوئی بیمار ہو جا رہا ہے تو دوا علاج اپنے پیسے سے کیا جا رہا ہے، مدرسے میں تنخواہ کھٹ جا رہی ہے تو اپنے نذرانے کا پیسہ لگا دیا جا رہا ہے۔ ہمیں یار تقویٰ کی اعلیٰ منزل دیکھنا ہے تو سرکار معصوم ملت کا چلوا دے، ان کی زندگی کو دے، تب تجھے پتہ چلے گا کہ اپنا بڑا متقی ایسا پرہیزگار جب جلسے میں جاتا ہے دل میں یہ ہے کہیں بے پردگی نہ ہونے پائے، عورتیں سامنے بیٹھی ہے، اگر منبر پر بیٹھے گے تو دکھائی پڑے گا۔ محبوب مولانا محبوب علی کا بیان ہے، جیسے سرکار معصوم ملت جلسے میں پہنچے، نہ جانے کیا ہو گیا، مردوں کی محفل میں اجالا، عورتوں کی محفل میں اندھیرا ہو گیا۔ گیس وہی ہے، لائٹ وہی ہے، روشنی وہی ہے، پہلے دونوں طرف اجالا تھا، ان کے پہنچنے کے بعد ایک طرف اجالا اور ایک طرف اندھیرا۔ کسی نے کہا حضور یہ کیا ہو گیا؟ آپ کی کرامت، کہا کرامت نہیں، میں بچنا چاہ رہا تھا، اللہ نے بچا لیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان حضور معصوم ملت، خاندان حضور مظہر اعلی حضرت۔ واہ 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 واہ،
अल्लाह ताला समझ अता फरमाए हमें। वाह वाह आमीन। सरकार की बारगाह में एक बार दरूद शरीफ पढ़ ले फिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूल सलातो व सलाम अलैका या हबीबल्लाह। मेरा वक्त है अभी है हाँ? अभी देखिए ऐसा है, हमारे अच्छे शायर सिप्ताइन भाई बैठे हुए हैं, अखलाक महबूबी भी बैठे हुए हैं, हाँ? और हाफिज अकबर अली मेरे जिगर के टुकड़े भी बैठे हुए हैं, जावेद भाई भी बैठे हुए हैं माशाल्लाह। ये सारे के सारे लोग हैं जो बारी बारी आएंगे। बस एक आखिरी बात मैं कह दूं आपसे, उसके बाद इमाम शाफई वक्त का इमाम भी है और अल्लाह का मुक़द्दस वली भी है। कह दो सुभान अल्लाह। वाह। इनके घर में बस एक आखिरी बात, एक बार इमाम अहमद बिन हम्बल इनके शागिर्द और अच्छे शागिर्दों में से, आला काबिले फख्र शागिर्दों में से है इमाम अहमद बिन हम्बल। ये भी वक्त का इमाम और अल्लाह का वली। क्या बात। इनका आना हुआ इमाम शाफई के घर पे, दावत लिया, कहा ठीक है आ रहे हैं। अब घर में बड़ा खुशी और बड़ा एहतमाम, हर तरफ खुशी का माहौल। वक्त का मुज्तहिद आ रहा है हमारे घर में, एक इमाम आ रहा है जो तकवे की आला मंजिल पर फाइज है, बहुत बड़ा मुज्तहिद है मसाइल शरइया का, और हमारे अब्बू का शागिर्द भी है। बच्चे बच्चियां इमाम शाफई की बड़ी खुश हैं और घर में एहतमाम कर रही है, खाने का एहतमाम, अच्छे अच्छे पकवान का एहतमाम। फला तारीख को आने वाले हैं। अब जरा सा देखिए, पूरे शहर में हंगामा मच गया। इमाम अहमद बिन हम्बल आ रहे हैं जो मसाइल शरइया का इमाम है, इस्तिखराज व इस्तिंबात का बादशाह है, अपने वक्त का मुज्तहिद मुतलक है। आप अंदाजा फरमाओ, वो इमाम आ रहा है, सब लोग मुलाकात के मुतमन्नी हैं और बहुत सारे लोगों की दावत भी की गई इनके इज्जत में, इनके इस्तिकबाल में, इनके एहतमाम में। इमाम अहमद, वो टाइम आ गया, इमाम अहमद बिन हम्बल तशरीफ लाए। इमाम शाफई के घर पे बड़ा शानदार इस्तकबाल किया गया, बड़ा जानदार इस्तकबाल किया गया, बिठाया गया। लोग मुलाकात करने आ रहे हैं, झूठ तर झूठ आ रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं। दस्तरखान लगाया गया खाना खाने के लिए, बच्चियों ने बड़ी मोहब्बत से खाना बनाया था। वक्त का इमाम है, वक्त का मुज्तहिद है, मसाइल शरइया के इस्तिखराज का बादशाह कहा जाने वाला इमाम अहमद बिन हम्बल आ रहे हैं। और ज्यादा मोहब्बत इसलिए थी कि इमाम शाफई के शागिर्द भी है, शागिर्द भी है। अब आए, दस्तरखान लगाया गया, बड़ा अच्छा अच्छा खाना पकाया, पकवान रखा गया। इमाम अहमद बिन हम्बल बैठे, इमाम शाफई भी बैठे, पर्दे के आड़ से बच्चियां देख रही है, दूसरे मेहमान भी बैठे साथ में खाने के लिए। अब इमाम अहमद बिन हम्बल बैठे, बहुत सारे शहर के मेहमान और बैठे हैं जो इनकी इज्जत के लिए जिन्हें दावत दी गई है, सब जब खाने के लिए बैठे। बच्चियां पर्दे के अंदर है, जो मंजर देख रही है। इमाम अहमद बिन हम्बल के सामने जब खाना आया तो वो बड़ा बड़ा लुकमा उठाने लगे और बड़ी तेजी के साथ खाने लगे, बड़े बड़े लुकमे उठा करके, और बहुत जल्दी जल्दी खाने लगे, जिसको आप अपनी जबान में यूं कह लो कि बड़ा बड़ा कौरा उठाए के जल्दी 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 खाते हैं। का जवाब नहीं। कहीं की देखो, मान लो आपकी बात कर दे कि आप कहूँ गए किसी मजलिस में दावत खाने, अब जब 10 जने बैठा है तो आदाबे दस्तरखान होता है, आदाबे ताम भी कोई चीज है, तरीका ढंग आदाब। आप आराम से छोटा लुकमा उठाइए, धीरे से खाइए, लोगों तरीका होता है, इत्मीनान से खाइए। क्यों वहीं पहुंच गए और उठाए, ये मौलाना साहब ने इतना बड़ा, हजरत ऐसे छोटा सा लुकमा उठाया, इतना बड़ा, एक जने जाए पहुंचे ऐसे शान के पूरा चकटो उठा के ऐसे करेंगे, तब बोलो देखे वाले क्या कहीं कमन में रहो के बाद तुरंत के तुरंत ऐसे खाओ तो आदमी कहेगा ये क्या हो। अब वो तो बड़े इमाम है, वहां से हट जाइए। मान लो तू अगर ऐसे करो तो कहीं का हो पाई बहनी के क्या का बना जाएगा।
تو وہ امام احمد بن حنبل بڑے بڑے لقمے اٹھاتے اور جلدی جلدی کھانا شروع کرتے. امام شافعی کی بچیاں جب دیکھا انہوں نے پردے کے اندر سے مارے شرم کے سر جھکا لیا. اب آنکھوں میں شرمندگی کا پانی. امام شافعی بھی بیٹھ کر دیکھ رہے یا اللہ یہ پڑھائے رہے نا حاشم الہ آبادی صاحب اتنا سال سے پڑھایا یہی پڑھایا. یہ آداب دسترخوان تک جو ہے ان کو پتہ نہیں ہے. ان کا بھی سر جھکا ہوا ہے. بچیاں سر جھکائے ہوئے ہیں شرمندگی میں. اب ذرا سا دیکھیے جب سب کھانا کھا کر کے چلے گئے بچیاں باہر نکلی. امام احمد بن حنبل کو الگ جگہ پہ کیا گیا الگ روم پہ. بچیاں باہر نکلی امام شافعی کو گھیر لیا. ابو جان یہ بتا دیجئے آپ کہتے تھے مسائل کے استخراج کا امام ہے وقت کا مجتہد ہے بہت بڑا متقی ہے. ایک بات بتائے دو آپ کے شاگرد ہوئے کہ ناتے کہوں پڑھائے چڑھائے تو آپ نے کہہ دیا آپ کے شاگرد نہیں اس لیے بڑھا چڑھا کے تو نہیں بتا دیا ہے. بولے کیوں نہیں بیٹا ایسا کچھ نہیں ہے. واقعی میں یہ امام ہے واقعی میں یہ اپنے وقت کا علم و فضل کا بادشاہ ہے. لڑکیوں نے کہا ابو بات سمجھ میں نہیں آتی جس کو آداب دسترخوان تک نہ پتا ہو کھانا کیسے کھایا جائے گا یہ تک معلوم نہ ہو اتنے بڑے بڑے لقمے مجمع میں بیٹھ کر اٹھا رہا ہو کیسے مان لے کہ وہ اتنا بڑا امام ہے. کیسے تسلیم پڑھ لے وہ مسائل کا بادشاہ ہے. کیسے یاد رکھنا وہ آج کی بچیاں نہیں تھی امام شافعی کی بیٹیاں تھی. امام شافعی کی بیٹیاں تھی. جب بزرگ کے بچے ہوتے ہیں تو وہ بھی بڑے ہی ہوا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھ ہوتا فرمائے سوال پہ سوال. امام شافعی اب جواب دے تو کیا جواب دے گھر ہی میں گھرے بھی ہے. کہا نہیں بیٹیوں میں غلط نہیں کہتا وہ وقت کا امام ہے. کہا ہم کو تسلی نہیں ہوئی. امام احمد بن حنبل رکے آپس میں بچوں نے مشورہ کیا کہ یک امتحان تو دیکھ لیا ہم لوگوں نے یک اور امتحان لیا. اب پتہ چل جائے کہ واقعی امام ہی ہے یا ہمارے ابو جان خالی شاگرد ہوئے ناتے کل پڑھائے چڑھائے کا اپنا بتائیں. ایک اور امتحان لے لیتے ہیں. بولے کیا بولے اب تو کھانا کھا چکے ہیں لیٹیں گے. ایک لوٹے میں پانی بھر کر کے ان کے چارپائی کے نیچے رکھ دو. صبح اٹھ کر کے سب سے پہلے لوٹے کو دیکھا جائے گا پانی ہے کہ نہیں ہے. اگر یہ تہجد کی نماز کے لیے اٹھے تو وضو کریں گے اور پانی ختم ہو جائے گا. تب ہم جان جائیں گے کہ ہاں امام ہے اور کھانے میں کوئی مصلحت رہی ہوگی جس کی وجہ سے ایسا انہوں نے کھایا ہے. اور اگر پانی ختم نہیں ہوا خرچ نہیں ہوا تو ہم جان جائیں گے کہ کھانا بھی کھایا اتنا تیز کہ سوئے گئے تو سوتے رہ گئے. نماز کے لیے نہ اٹھے کھا لیا پیٹ بھر کر کے سوتے رہ گئے. پھر پتہ چل جائے گا. پانی لوٹے میں بھر کر کے رکھ دیا امام احمد بن حنبل کی چارپائی کے نیچے. امام احمد بن حنبل سو گئے. رات کٹ رہی ہے ادھر بچوں کی رات بڑی بے چینی میں کٹ رہی ہے. دن نہیں ہوئے تو دیکھی پنیا وران کی نائی. دن نہیں کب ہوئی صبح کب ہوگی بڑی بے چینی میں رات کٹ رہی تھی. ادھر جیسے صبح کی سفیدی نمودار ہوئی آنکھیں کھلتی ہیں. سب دوڑے لوٹے کے پاس گئے تو کیا دیکھ رہے ہیں پانی لبالب بھرا ہوا ہے لوٹے میں جیسے تھا ویسے. اب تو بولے ہو نہ ہو کچھ کل گڑبڑ دکھاتا ہے کچھ نہیں ٹھیک دکھاتا ہے. حضرت اب وہ بچے تو بچے جیسے ان کی عقل بولے کل گڑبڑ دکھ رہا ہے یہ امام ہو ہی نہیں سکتے. گئے امام شافعی کے پاس میں ابو جان آپ نے کھانے والی بات میں تعبیر کر دیا مگر یہ کیا تعبیر کریں گے جس نے اتنا کھا لیا اور تہجد کی نماز کے لیے بھی نہیں اٹھا. ابھی آپ کیا جواب دیں گے سوتے ہی رہ گئے. ابھی اس کا کیا جواب دیں گے پانی ہم لوگوں نے رکھ دیا تھا وہ پانی برابر کا برابر بھرا ہوا ہے ایک قطرہ بھی خالی نہیں ہوا لوٹے سے. کیا جواب ہوگا. امام شافعی پریشان ہے سر جھکا ہوا ہے. اے بچوں کچھ بھی کہہ لو مگر میں غلط نہیں کہتا یہ وقت کا امام ہے.
میرے بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آخر ایسا کیوں کر رہے ہیں یہ واسطازی اور شاگردی کا رشتہ بڑا نازک ہوتا ہے اتنی جلدی سے کچھ کہا بھی نہیں جا سکتا امام شافعی برداشت کرتے جا رہے ہیں برداشت کرتے جا رہے ہیں برداشت کرتے جا رہے ہیں جب بچوں نے تنگ کر دیا تب امام شافعی آگے بڑھے اور آگے بڑھنے کے بعد کہا اے بیٹا حنبل یہ بتاؤ ذرا کچھ باتیں تمہاری سمجھ میں نہیں آتی پڑھانے والا میں سکھانے والا میں پروردہ میرا تربیت دینے والا میں انگلی پکڑ کے چلانے والا میں غلط نہیں کہتا جو میں نے تجھے دیکھا ہے یہ آج کیا دیکھ رہا ہوں سارا کام الٹا کر رہا ہے کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو ایسا کھا گیا کہ آداب دسترخوان بھی نہیں بچوں نے پانی رکھا تو پانی بھرا کا بھرا رہ گیا جب یہ سوال کیا امام شافعی نے امام احمد بن حنبل کی آنکھیں اشک پار ہو گئی آنکھوں میں آنسو آ گئے رو دیے اور نظروں سے قدم کو چوما نظریں قدم پہ جھکایا اور نظریں نیچی کر کے ایک شاگرد کی طرح بولے میرے آقا میرے مستاذ گرامی میں آداب دسترخوان جانتا ہوں میں مسائل دینیہ سے واقف ہوں مگر جب میں بیٹھا کھانے کے لیے تو میں نے دیکھا دسترخوان سے آسمان تک ایک نور کا فوکس موجود ہے مجھے یہ قیدی آواز آئی یہ وہ دسترخوان ہے جو عقل حلال تلاش کرتا ہے حلال روزی ڈھونڈتا ہے بچیوں نے درود پاک پڑھ کر کے روٹیاں بنائی تھی جنت کی خوشبو آ رہی تھی تو میں نے سوچا ایسا کھانا پھر کبھی ملے نہ ملے آج موقع ہے تو کھائیں گے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اٹھا کے بولو سبحان اللہ عقل حلال بہت کم ملتا ہے درود پاک پڑھ کے کھانا بنایا گیا نور کا سما دیکھا جنت کی خوشبو آئی تب میں نے کہا کہ آج موقع ہے کھائی لو دبائے پھر کب وہ ملے نہ ملے ایسا دسترخوان تو میں نے اس لیے اتنا کھا لیا امام شافعی نے کہا چلو اس کا جواب تو ہو گیا درود پڑھ کر کے کھانا بنایا گیا تھا اب ذرا برکتیں دیکھیے اے مسلمان ایک بات بتا دوں رد المختار در مختار کا حاشیہ اس میں علامہ ابن عابدین شامی نے لکھا اذا دعوت اللہ فاجعل فی دعائک الصلاۃ علی النبی سبحان اللہ یہ عربی میرے باپ کی نہیں ہے رد المختار کے مصنف کی ہے وہ لکھتے ہیں کہ جب تو دعا کرے تو اپنی دعا میں مصطفیٰ پر درود بھی ملا لیا کر اس لیے کہ تیری دعا مقبول بھی ہوگی مردود بھی ہوگی مگر نبی پر درود مقبول ہوگی مردود ہوگی ماشاء اللہ واہ سبحان اللہ تو درود پڑھ کر کے کھانا بنایا گیا تھا میں نے سوچا پھر ملے نہ ملے اس لیے میں نے پیٹ بھر کے کھا لیا کہا اچھا اس کا جواب ہو گیا اب اس کا جواب دو کہ سوئے تو سوتے رہ گئے تہجد کی نماز بھی پڑھنے نہیں اٹھے بولے اس نور والے کھانے کا اور درود کی برکت کا ایسا اثر ہوا کہ رات بھر مجھے نیندیں نہیں آئی پوری رات جگتا رہ گیا اور جب جگتے رہے تب وضو ضرورت نہیں پڑا تو پنیا ویسے بولے رات بھر جگتے ہوئے کر کیا رہے تھے بولے اللہ کی عزت کی قسم 300 مسائل کا استخراج میں نے کھانے کی برکت سے کیا سبحان اللہ آج رات جو کھایا کھانا اور جو برکت ہوئی جگہ تو پوری رات قریب 300 مسائل کا استخراج قرآن و حدیث کی روشنی میں نے کیا اے امام یہ تیرے کھانے کی برکت ہے سبحان اللہ بولو ذرا ہاتھ بجا کے سبحان اللہ یہ طاقت ہے اللہ سمجھ عطا فرمائے کوئی بزرگ ایسے نہیں بنتا ہے آج سرکار معصوم ملت کے پیچھے دنیا بھاگ رہی ہے نماز جنازہ کا مجمع دیکھ ہی چکے ہو اور دنیا کی یہ محبت دیکھ کر کے مرا جاتے پیٹاوا پیراس نہ ہے پیٹاوا دگی گئے پیٹاوا پیٹ درد نہیں کر رہا دگی گئے
یہ محبت دیکھ کر کے ارے کاہے جل رہا ہے یار، وہ کیریکٹر تو بھی پیدا کرنا، ابھی تو بتایا عقل حلال، رزق حلال، دیکھنے میں شریعت کی پابندی، زبان پر شریعت کی پابندی، قدم پر شریعت کی پابندی، تب جا کے اتنے ایسے رتبے ملتے ہیں۔ منزل عشق میں تسلیم و رضا مشکل ہے، جن کے رتبے ہیں سیوا، ان سے سیوا ان سے سیوا مشکل ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وما علینا الا البلاغ۔ خدا